बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं DDP एनालिटिका। आज हमारे वज़ीर आज़म इमरान खान, उन्होंने सऊदी अरब के शहजादे के साथ बात की टेलीफोन पे, शहजादा मोहम्मद बिन सलमान, और मुख्तलिफ मौज़ूआत पे बात हुई। बादशाह जो किंग सलमान, उनकी खैरियत पूछी गई, उनके लिए दुआ की गई, और इत्तफाक ये हुआ कि सऊदी अरब और पाकिस्तान के जो ताल्लुकात हैं इनको मजीद आगे बढ़ाया जाएगा। ये एक बड़ी अहम गुफ्तगू थी और बहुत अहम पेशरफ्त है, ख़ास तौर पे जबकि भारत की तरफ से ख़ास प्रोपेगेंडा किया जा रहा था। उनके आर्मी चीफ सऊदी अरेबिया गए और उन्होंने वहाँ का दौरा किया, फिर UAE वगैरह दौरा, 4-5 दिन का दौरा दो मुल्कों का करके वो वापस आए। तो एक इम्प्रेशन ये दिया जा रहा था कि जनाब आज पाकिस्तान के साथ सऊदी अरब के ताल्लुकात ख़राब हैं। मैं यहाँ पे एक चीज़ वाज़ेह कर देना चाहता हूँ कि सऊदी अरब के साथ ताल्लुकात हैं किस नौइयत के और वो ख़राब क्यों नहीं हो सकते। हमारे ताल्लुकात की बुनियाद 1947 से है। यहाँ पे एक चीज़ बिल्कुल वाज़ेह रखनी चाहिए कि किसी भी मुल्क पे जो भी सॉवरन कंट्रीज़ हैं, खुद मुख्तार मुल्क हैं, उन पे किसी पे कोई पाबंदी नहीं होती कि वो फ़लाँ से ताल्लुकात रखें, फ़लाँ से ना रखें। हर मुल्क की अपनी तरजीहात होती हैं। अगर पाकिस्तान अपने हालात के मुताबिक देखे, हमारे हमसाए हैं, अब ईरान हमारा हमसाया है, हम चाहेंगे कि ईरान से हमारे बहुत अच्छे ताल्लुकात हो, इस्लामी मुल्क भी है और हमसाया भी है। और दूसरी तरफ ये है कि सऊदी अरब के ईरान के साथ ताल्लुकात बहुत ख़राब हैं, बल्कि आप कह लीजिए कि एक बहुत बड़ी महाजाराई चलती आ रही है। और सिर्फ सऊदी अरब के साथ नहीं, गल्फ की रियासतें और अरब ममालिक के साथ एक महाजाराई है। इसमें किसका कसूर है, कौन गलत है, ये तो एक अलग किस्सा है। लेकिन एक चीज़ वाज़ेह है कि है बदकिस्मती कि इस्लामी मुल्क जिनका के इत्तेहाद हम देखना चाहते हैं और उनकी कुव्वत और ताकत होती उनका इत्तेहाद है, उनमें ये मसला निकल आए कि वो आपस में ही गुत्थम गुत्था हों, आपस में ही उनकी लड़ाइयाँ और महाजाराएँ, उनकी एनर्जीज, उनका पैसा, उनके हथियार एक दूसरे के खिलाफ इस्तेमाल होते हुए नजर आएँ। वो हमारे लिए तकलीफ दह है। लिहाजा पाकिस्तान सबके साथ अच्छे ताल्लुकात रख के और कोशिश यही करता है कि इस्लामी ममालिक के दरमियान अगर कोई चपकलिश है, कहीं झगड़ा है, तो उसकी सुलह सफाई करा दी जाए, लेकिन किसी का साथ ना दिया जाए। अब अगर सऊदी अरेबिया ये चाहे कि ईरान के साथ हम ताल्लुकात ख़त्म कर दें, तो लाजमी बात है कि हम नहीं करेंगे, हमारे मुल्क के मफाद में नहीं है। इसी तरह अगर सऊदी अरेबिया इंडिया के साथ को ताल्लुकात बढ़ाता है, तो पाकिस्तान में गालिबन ये एक इंप्रेशन मिलता है कि शायद पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात बिगड़ रहे हैं, और ख़ास तौर पे क्योंकि भारत से ये प्रोपेगेंडा शुरू हो जाता है। तो ये ऐसा नहीं है। सऊदी अरेबिया को हमने पैसे वापस किए, उन्होंने मांगे या जैसे भी हुआ, उसको भी बड़ा उछाला गया। अब समझने की बात यह कि सऊदी अरेबिया के अपने इकॉनमी के बहुत सारे मसले हैं। तेल का बिजनेस पूरी दुनिया में तबाह हुआ पड़ा है, और इन हालात में यह बड़ा मुश्किल है कि सऊदी अरेबिया अपने मामला जो हैं वो कर्जे लिए बगैर चला सके। लिहाजा उनकी मुश्किलात को देखते हुए पाकिस्तान ने रेडीली उनको पैसा लिया, और चूंकि फौरी तौर पर हमारे पास नहीं था, तो हमारे दोस्त हैं, चाइना ने हमारी मदद की, पैसा अदा हो गया। अब बात यह है कि हम वापस आते हैं उस चीज़ पे कि ताल्लुकात की नौइयत है क्या। देखिए, ताल्लुकात तो हमारे बुनियादी तौर पे दीन की असास पे मबनी थे। हमारे यहाँ अवाम में एक ख़ास अकीदत है सऊदी अरेबिया की सरजमीन के साथ। हम उसे अर्ज़ मुक़द्दस के तौर पे याद करते हैं, और ये चीज़ सऊदी अरब जानता है कि उनके मुल्क के लिए, उनकी मट्टी के लिए, उस सरजमीन के लिए जो मोहब्बत पाकिस्तान के अवाम के दिल में है वो किसी और के है नहीं। वो अरब हों या किसी भी और मुल्क के लोग हों, जो मोहब्बत, जो एहतराम और जो लगाव और उस चीज़ के लिए जितनी कुर्बानी देने का जज्बा, वो जो पाकिस्तानियों में है वो किसी और में नहीं है। लिहाजा पाकिस्तानी अकीदे के लिहाज से, अकीदत के लिहाज से सबसे ज़्यादा मोहतरम और सबसे ज़्यादा काबिल एतमाद लोग हैं। ये एक असास है। फिर यह है कि सऊदी अरब में जब तेल नहीं निकला था, उनके हालात बड़े बुरे थे, और हम इसी मोहब्बत और इसी एतकाद की वजह से, इसी अकीदत की वजह से 1947 से लेके बहुत सालों तक हम यहाँ से उनकी
مدد کرتے تھے. پھر اللہ نے ان پہ کرم کیا، ان کے ہاں دولت کی بارش ہوئی، تیل نکل آیا، سب کچھ ہوا. پھر اس کے بعد جب بھی ہمیں ضرورت پڑی وہ ہماری مدد کرتے رہے. بہت سارے مشکل وقتوں میں جب ہم نے F-16 پہلی دفعہ خریدے، اس کی ڈاؤن پیمنٹ سعودیز نے کی تھی. امریکہ سے ہم نے F-16 لیے. یہ افغان وار سے کچھ پہلے کا وقت ہے، لیکن افغان وار کے دوران ہمیں یہ جہاز دیے گئے اور ان کی ڈاؤن پیمنٹ سعودی عربیہ نے کی. اسی طرح مختلف وقتوں پہ پاکستان کو بیل آؤٹ کرتے رہے. تیل کی ضرورت ہوئی، آپ نے تیل کی ضرورت پوری کی. لیکن دوسری طرف ہمارے ایک اور بہت بڑا پہلو ہے جس کے اوپر بنیاد ہے سعودی عربیہ کے ساتھ تعلقات کی، وہ ہے ہمارا دفاعی تعاون. سعودی عربیہ کو یہ اندازہ ہے کہ پاکستان کبھی بھی ان کے دفاع میں کوتاہی نہیں کرے گا، اور آج بھی ہمارے ٹروپس وہاں پہ موجود ہیں. یہ افواج جو وہاں پہ موجود ہیں نہ صرف ان کی ٹریننگ کرتے ہیں بلکہ ان کے مختلف انسٹالیشن کے دفاع کے لیے بھی وہاں یہ لوگ موجود ہیں. ان کے ہاسپٹلز میں ہمارے ڈاکٹرز ہیں، ان کی اکیڈمیز، ان کے اسٹاف کالج، نیشنل ڈیفنس کالج، یہ کالجز جو دورہ کیا جس کا جا کے دیکھے، انڈین آرمی چیف نے بھی جا کے وزٹ کیا، یہ وہ ہیں جن کو پاکستان نے بنا کے دیا، پاکستان نے اسٹیبلش کیے ہوئے ہیں. پاکستان کا اور سعودی عربیہ کا تعاون بہت گہرا اور بہت اعتماد پہ مبنی ہے. لہٰذا یہ سوچنا کہ سعودی عربیہ کے ساتھ کبھی پاکستان کے تعلقات بگڑ جائیں گے اس حد تک کہ سعودی عربیہ پاکستان کے مفادات کو قربان کر کے کسی اور کے مفادات کو دیکھے گا، یہ ہوگا نہیں. بھارت نے جتنا نیگیٹو رول ادا کیا، جتنی کوشش کی، جتنی بھاگ دوڑ کی ان تعلقات کو بگاڑنے کے لیے، وہ مودی کے دور میں اگر آپ آ کے دیکھیں اس سے پہلے بھی کوشش ہوتی رہی، لیکن اس دور میں انہوں نے سر توڑ کوششیں کی ہیں. کچھ ان کو اپنی بھی ضرورت تھی سعودیز کو کہ انہوں نے اپنی اکانومی کو ڈائیورسیفائی کرنا تھا، وہ لے کے آئے یہاں پہ انویسٹمنٹ وغیرہ بھارت میں کرنے کے لیے، خاص طور پہ آئل انڈسٹری میں، تو وہ ان کا ایک مفاد ضرور تھا. لیکن یہی سعودیز ہیں، یہی OIC، اور آپ دیکھیں کہ ساری مخالفت کے باوجود اب جو وزیر خارجہ کا جو خاص اجلاس ہوا، آپ دیکھیں کہ اس میں جو قرارداد انہوں نے پاس کی کشمیر کے بارے میں، وہ انتہائی اہم اور سخت قرارداد ہے. اس کا عالمی سطح پہ ویسے کچھ فائدہ ہوتا یا نہیں ہوتا، لیکن جو اظہار کر دیا گیا اپنی سوچ کا، وہ اظہار ہی اس چیز کی غمازی کرتا ہے کہ اندر سے سعودیز کی بھی سوچ یا اسلامی ملکوں کی سوچ، وہ کشمیریوں کے دکھ نپٹانے کے لیے، کشمیریوں کو آزادی دلانے کے لیے، کشمیریوں کے اندر جو ہیومن رائٹس وائلیشنز ہو رہی ہیں ان کو ختم کرانے کے لیے وہ سوچ اسی طرح سرگرداں ہے جیسے ہونی چاہیے. تو لہٰذا بات شروع ہوئی تھی پرائم منسٹر کے آج کے ٹیلی فون پہ جو بات ہوئی، تعلقات بڑھانے کی بات کی گئی، اور یہ تعلقات انشاءاللہ دفاعی میدان میں بڑھائے جائیں گے جو پہلے سے کہیں زیادہ ہوں گے. دفاعی تعلق جو ہے وہ آج کل کے دور میں انتہائی اہم ہے، خاص طور پہ ان ممالک میں جہاں پہ ایک کنفرنٹیشنل سچویشن ہے ہمسایوں کے ساتھ، جہاں وہ جنگ کی حالت میں ہیں، ان کو دفاعی اہلیت کی ضرورت ہوتی ہے. اور پاکستان ماشاءاللہ اس معاملے میں بہت اچھے حال میں ہے، اور نہ صرف اچھے حال میں ہے بلکہ اپنے سعودی بھائیوں کی مدد کرنے کے لیے ہر وقت تیار ہے. آج کے لیے اتنا ہی. افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد.